हमारी तरफ से आप सबको इंडिपेंडेंस डे मुबारक हो। 14 अगस्त का दिन मुबारक हो। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ज़ीशान हुसैन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो हम बताना चाहते हैं, कुछ एहसास दिलवाना चाहते हैं और फील करना चाहते हैं। देखें, जब भी कोई बंदा हिजरत करता है तो उससे बड़ी उसके लिए कोई भी मुसीबत नहीं होती। अपना घर बार, अपनी फैमिली, आज जहाँ पर लोग रहते हैं, कोई भी किसी एरिया में भी रहता है, उसके लिए वो एरिया, वो गाँव, वो शहर छोड़ना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब आपको सारी चीज़ें वहाँ छोड़कर आनी पड़े और अचानक से एक ऐलान हो जाए कि आप दूसरे मुल्क में या दूसरे एरिया में जो है वो ट्रांसफ़र कर रहे हैं, और वहाँ पर बहुत सारी लोगों की जानें भी जाती हैं, सामान तो क्या कुछ अपने भी वहाँ पर छोड़ कर आ जाते हैं। कहते हैं कोई भी चीज़ जो है किसी बंदे पे जब गुजरती है तो उसको पता तब भी चलता है। हम सारे अपने अपने दायरे में, अपने अपने हालात में खुश रहते हैं। जैसी भी दूसरे की फीलिंग होती है कभी समझ नहीं पाते। लेकिन क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब एक ऐलान होता है कि आप जो है वो दूसरे एरिया में ट्रैवल करेंगे और अचानक से एक अनाउंसमेंट होती है कि आज के बाद जो है वो आपका एरिया अलग है और दूसरों का अलग। आपको अपने रिश्तेदारों के समेत जाना पड़ता है, आपका साजो सामान वहाँ पर होता है, आपकी जायदादें वहाँ पर होती हैं, आपका तमाम सरमाया वहाँ पर होता है, आपका कारोबार वहाँ पर होता है, आपको सभी को छोड़कर जाना पड़ता है। और यहाँ तक कि शायद आपके फैमिली मेम्बर्स भी वहाँ आगे जाकर पूरे ना हो सकें। कुछ रास्ते में मारे जाएँ, कुछ वहाँ पर रह जाएँ और कुछ जो है वो बच बचा के दूसरी जगह पर पहुँचे। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की हिस्ट्री के बारे में। आपने चंद दहाइयों में देखा होगा, जैसा हम आज पाकिस्तान देख रहे थे हमेशा से ऐसा नहीं था। हम आपको बताएंगे कि जो 1960, 1970 और 80 की दहाइयाँ थी वो पाकिस्तान के लिए इकोनॉमिकल कंडीशन वाइज कितनी अच्छी थी और तब लोगों का पर कैपिटा इनकम, जीडीपी इनकम और खुशहाली कितनी थी। अभी आज हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में बहुत सारे क्राइसिस चल रहे हैं। पाकिस्तान में आए दिन चीज़ों की कीमतें बढ़ती हैं, टैक्स नेट का कोई पता नहीं चल रहा, टैक्स लूप्स हैं। आज के दिनों में पाकिस्तान का क्राइम रेट बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग बहुत ज़्यादा होती है, पाकिस्तान में टैक्स चोरी बहुत ज़्यादा होता है, बिजली बहुत चोरी होती है, लोग कोई भी चीज़ों के लिए शॉर्टकट ढूंढते हैं, रिश्वत ली जाती है और दफातर के चक्कर लगाने पड़ते हैं कोई भी काम करवाने के लिए। तो पाकिस्तान की जो आज कंडीशन है, जो भी लोग 1990 में पैदा हुए या उसके बाद उन्होंने जिस वक्त से वो संभाली, जैसा ये पाकिस्तान देख रहे थे, क्या हमेशा ही ऐसा था? आज हम बात करेंगे, थोड़ा ब्रीफली आपको बताने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान हमारा हमेशा ऐसा नहीं था। तो पार्टीशन के बाद जब डिवाइड रूल होता है तो तब बहुत सारी चीज़ें जो है वहाँ पर छोड़ते हैं एज इंडिविजुअल, लेकिन कंट्री लेवल पर कुछ चीज़ों की तकसीम की जाती है। जैसे कि स्टेट बैंक जो हमारा इंडिया में गवर्नमेंट का बैंक था, वो भी पाकिस्तान को कुछ फंड ट्रांसफ़र करता है, लेकिन वो बहुत कम होते हैं। जितनी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, अदारे हैं, उन सब की डिवाइडेशन होती है, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान को बहुत कम हिस्सा उसमें मिलता है। और पाकिस्तान बनने के बाद सबसे पाकिस्तान का जो बड़ा लॉस है वो ये होता है कि 1948 में कायद आज़म साहब की डेथ हो जाती है और उसके बाद जो है वो चीज़ों को मैनेज नहीं किया जाता कि गवर्नमेंट में कॉन्स्टिट्यूशनल राइट आएगा, डेमोक्रेसी आएगी या डिक्टेटरशिप आएगी। 5 से 6 साल तक इन्हीं चीज़ों पे डिबेट होती रहती है और फिर डिक्टेटरशिप का एरा जो है वो शुरू होता है। लेकिन डिक्टेटरशिप के एरिया में पाकिस्तान की जो इंडस्ट्री बूम करती है उस वक्त। आप 1960 का जो रिकॉर्ड ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है पाकिस्तान की ओवरऑल हिस्ट्री की इकोनॉमिकल, आप वो उठा के देख लें। पाकिस्तान में बहुत सारी इंडस्ट्रीज लग चुकी थी और पाकिस्तान खुद कफील हो गया। पाकिस्तान से बहुत सारी चीज़ों को एक्सपोर्ट किया जाता है। इवन कि जब वर्ल्ड वार 2 के बाद जर्मनी और जापान दोनों की हालत बहुत ख़राब थी, तो पाकिस्तान ने उस टाइम इन दोनों ममालिक को सपोर्ट किया था। उस टाइम पाकिस्तान के इन दोनों ममालिक के साथ इकोनॉमिकल रिलेशन काफ़ी अच्छे थे। पाकिस्तान ने मुख्तलिफ नेटवर्किंग स्कीम्स के तहत इन दोनों ममालिक को सपोर्ट किया था। पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम बहुत ज़्यादा थी। जीडीपी सालाना जो है वो 6.7% की ग्रोथ के साथ चल रही थी, इन्फ्लेशन ना होने के बराबर थी और पाकिस्तान के ऊपर डेट जो है, गवर्नमेंट डेट, वो भी ना होने के बराबर था। एग्रीकल्चर इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा बूम कर रही थी और सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री रेवोल्यूशन उसी वक्त में आई थी, तो पाकिस्तान में बहुत सारी इंडस्ट्री लगनी शुरू हो गई। तो भुट्टो साहब ने आते ही 1970 की दहाई में पाकिस्तान की इंडस्ट्री को नेशनलाइज करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से जो फॉरेन इन्वेस्टर था वो बिल्कुल ही पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना छोड़ गया। पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है उसका दरवाज़ा बंद हो गया और यहाँ पर भी जो प्राइवेट बिजनेस से ज़्यादातर जो है वो गवर्नमेंट के अंडर आ गए। गवर्नमेंट कोई भी इंडस्ट्री जो है वो गवर्नमेंट के बिहाफ पर बिजनेस करने लगी और गवर्नमेंट के बिहाफ पर जो है वो चलने लगी। जैसे कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी एयरलाइन PIA, स्टील मिल्स और बहुत सारी इंडस्ट्री जो हैं वो पाकिस्तान जो एज ए गवर्नमेंट जो है इसको स्टार्ट करने लगी। जैसे जैसे आप किसी चीज़ को नेशनलाइज करते हैं तो उसमें
پرائیویٹ انڈسٹری کی جو ہے وہ ویلیو کم ہو جاتی ہے، وہاں پر لوگ انویسٹ کرنا کم کر دیتے ہیں۔ ابھی انہوں نے ریئلائز کیا ہے، ابھی بات چل رہی، بات تو کافی دیر سے 3 سے 4 سال پہلے سے چل رہی ہے کہ انڈسٹری کو پرائیویٹائز کیا جائے، کیونکہ گورنمنٹ میں انڈسٹری لاس کر رہی ہے۔ ایون گورنمنٹ میں جب جتنے بھی آفیشلز ہیں وہ اپنا ٹائم فریم میں آتے ہیں 3 سے 4 سال کے لیے اس انڈسٹری کو ہولڈ کرتے ہیں، لیکن جب اس کا لاس ہوتا ہے تو کوئی بھی اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہراتا، سب کے سب جو ہے اس کو لوٹتے چلے جاتے ہیں۔ لیکن جب چیزیں پرائیویٹائز ہوتی ہیں تو ہر بندہ، جیسے فار ایگزامپل میں اپنا بزنس شروع کرتا ہوں تو اس کے لاس کا ذمہ دار میں خود ہوں گا، اس لیے میں اپنے بزنس کو اچھے طریقے سے چلانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اور ایک تو میں اس کی ذمہ داری بالکل بھی نہیں لوں گا جتنا بھی لاس ہوا ہے، اور دوسرا یہ کہ مجھے پتہ ہوگا میں 3 سے 4 سال کے لیے بس یہاں پر اپائنٹمنٹ ہوں، میں کسی نہ کسی طریقے سے اپنا وقت گزاروں، بجائے اس کے کہ میں اس کو پروڈکٹیوٹی کو انکریز کروں۔ لیکن جب بندہ اپنا پرائیویٹ بزنس کرتا ہے تو اس میں سارے حربے آزماتا ہے تاکہ وہ بزنس کو جو ہے وہ پروفٹ میں لے کے جائے۔ تو آپ دیکھ لیں آج پاکستان وہ ملک تھا جس نے جرمنی اور جاپان جیسے نیشنز کی جو ہے ہیلپ کی، اور آج پاکستان کس جگہ پہ کھڑا ہے۔ ہم ویٹ کرتے ہیں کہ $1 بلین کی جو انسٹالمنٹ ہے وہ آ جائے تاکہ ہمارا جو نظام ہے وہ چل سکے۔ پاکستان ڈیپینڈ کرتا ہے ٹوٹلی IMF کے پلان کے اوپر۔ ہم 1-2 بلین کی انسٹالمنٹ کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں، ایون کہ ہمیں یہ تک پتہ نہیں ہوتا کہ اگر وہ انسٹالمنٹ نہ آئی تو ہمارا کیا بنے گا۔ ایسی خبریں بھی گردش کرنے لگی تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا۔ اور ایک یہ بھی فیکٹ ہے کہ پاکستان سے جو ملک 1971 میں علیحدہ ہوا تھا اس کی اکانومی آج $50 بلین کی ہے، اور اس کے ساتھ ہماری پارٹیشن ہوئی تھی انڈیا، اس کی اکانومی آج $600 بلین پہ سٹینڈ کرتی ہے۔ اور پاکستان کی حالت یہ ہے کہ پاکستان 1, 2 یا 3 بلین کی انسٹالمنٹ کے لیے ترس رہا ہوتا ہے کہ کب ہمیں ملے اور کب جو ہے وہ ہمارا ملک جو ہے اس کی معیشت چل سکے۔ اور آپ یہ جاننا چاہتے ہوں گے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں، کوئی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی اس کی ذمہ دار نہیں ہے، اور نہ ہی ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ اس کی ذمہ دار ہے۔ اور ساری پولیٹیکل پارٹیز اور ڈکٹیٹرشپ کا مل کے جو کمبینیشن ہے، اور بینگ اے نیشنلٹی ہولڈر آف پاکستان، ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں۔ آج آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں کتنے لوگ ہیں جو بزنس کرنا چاہتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو یہاں پر ایک اچھی نیت سے اپنی جاب کو ڈیلیور کرنے چاہتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی جاب سیکٹر میں ہو۔ ہم تو پاکستان کے جو ٹریفک کے قوانین ہے اس کو بھی فالو نہیں کرتے، ہم سب کا یہی خیال ہوتا ہے کہ کب جو ہے وہ ہم اس کی خلاف ورزی کریں اور نکل جائیں۔ اور اس کی ایک بڑی ریزن یہ بھی ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ انڈسٹری نہیں لگ رہی، پاکستان میں SMDs اسمال اینڈ میڈیم انڈسٹری پہ کام نہیں ہو رہا، پاکستان میں اسمال لیول پہ جو بزنس نہیں ہو رہا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم سب سے زیادہ چیزیں امپورٹ کرتے ہیں، ہماری 80 سے 90% چیزیں وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں، ایون کہ ہم ایک بال پین تک جو ہے وہ خود نہیں بنا سکتے، وہ بھی ہم چائنا سے امپورٹ کرتے ہیں۔ ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی چائنا سے امپورٹ کرتے ہیں، ہماری اپنی کوئی چیز بھی نہیں ہے۔ اور جب کسی ملک کی اکانومی ٹوٹل جو ہے وہ امپورٹ چیزوں پر بیس کرتی ہو تو اس میں اتنی جلدی ریگولیشن نہیں آتی، اس کی اکانومی میں اتنی جلدی تبدیلی نہیں آتی، وہ موسٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے دوسرے ممالک کے اوپر۔ اور پاکستان میں جتنے بھی بزنسز ہوئے ہیں وہ موسٹلی پروڈکٹیو نہیں ہیں۔ ایک انویسٹمنٹ کمیونٹی بیٹھی ہوتی ہے جو کہ دیکھتی ہے کہ کون سی چیز بڑھ رہی ہے، کبھی ڈالر میں انویسٹ کر رہی ہے، کبھی گولڈ میں انویسٹ کر دیا، اور کبھی جو ہے پاکستان کے ریئل سیکٹر پہ بوم آ گیا تو اس میں انویسٹ کر رہی ہے۔ لیکن یہ سبھی چیزیں جو ہیں وہ یہ پروڈکٹیوٹی پہ بیس نہیں کرتی ہے، جو اصل میں ہم ایکسپورٹ کر سکیں اور اس کو باہر سیل کر سکیں اور پاکستان کے لیے زر مبادلہ کما سکیں۔ لیکن اگر ہم اگزامپل دیں ان ممالک کی جن کو پاکستان نے سپورٹ کیا تھا، جن سے پاکستان علیحدہ ہوا تھا، جو پاکستان سے علیحدہ ہوا تھا، تو ان میں زیادہ تر جو ہے وومن امپاورمنٹ ہے، انڈسٹری بہت زیادہ لگ چکی ہے، وہ ہر چیز خود بناتے ہیں۔ جرمنی سب سے بڑی آٹو موبائل انڈسٹری کی اگزامپل آپ کو دیں گے تو وہاں کو BMW، آڈی اور مرسڈیز، یہ دنیا کی بہت بہترین کمپنیاں ہیں جو سبھی بلانگ کرتی ہیں جرمنی سے۔ اور جاپان وہ قوم ہے جس نے 2 ایٹم بم کھائے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے اپنے آپ کو سنبھالا، اپنے آپ کو اسٹرانگ کیا، اور آج وہ دنیا کی اخلاقی لیول پہ بھی نمبر 1 پہ قوم ہے۔ اور بزنسز ان کا جو ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ہم کوئی بھی چیز جو ہے وہ جاپنیز لینا پسند کرتے ہیں۔ آپ چائنا کو دیکھ لیں، چائنا بھی 1980 سے پہلے ایک مشکل وقت میں تھا۔ چائنا کی اتنی زیادہ پاپولیشن تھی اور کام تھا کوئی نہیں، لوگ زیادہ تر جو ہے وہ ڈرگز یوز کرتے تھے، زیادہ تر لوگ اپنا ٹائم جو ہے وہ ویسے بیٹھ کے اسپینڈ کرتے تھے، پروڈکٹیوٹی نہ ہونے کے برابر تھی۔ لیکن اس کے بعد جب انڈسٹریل بوم آیا، چائنا نے ہر چیز جو ہے وہ بنانی شروع کی، چھوٹے سے لے کے بڑے پیمانے تک، اور آج جو چائنا کی بڑی ای کامرس ویب سائٹ جو ہے وہ ورک کرتی ہے اوور آل دنیا میں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔